अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपके घर वाले सब खैरियत से होंगे। और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम गूगल अर्थ से अपने कैसे यूटीएम के कोऑर्डिनेट पिक करते हैं और उसको बाद में ऑटो कैड के अंदर हम किस तरह लेआउट करते हैं, उससे हम अपनी ड्राइंग कैसे बनाते हैं। गूगल अर्थ से हम किसी भी जगह के से पॉइंट लेते हैं यूटीएम के फॉर्मेट में, उसको बाद में हम अपने ऑटो कैड में कैसे शिफ्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में आपको वो तरीका बताऊंगा और जिस तरह मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि हम उसका पॉइंट कैसे देखते हैं, हम उसका लेआउट कैसे करते हैं, वो भी आज उसको मैं दोबारा आपको रिपीट करके बता दूंगा। तो वीडियो में चलने से पहले आपसे काइंडली रिक्वेस्ट करूंगा, काइंडली जो भी मेंबर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वॉच कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन को लाजमी ऑन कीजिए ताकि जो भी न्यू मेरी वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं अभी वीडियो की तरफ। जी इस वक्त हम अपनी ड्राइंग पे आ चुके हैं। तो ड्राइंग में जब भी आपने पॉइंट लेने में आपने सबसे पहले जो अहम काम करना है वो अपने टूल्स में चले जाना है, अपना फॉर्मेट चेक करना है कि हम किस फॉर्मेट में अपने कोऑर्डिनेट को लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, टूल्स में जाना है, ऑप्शन में जाना है। इधर आपने अपना कोऑर्डिनेट का फॉर्मेट चेक करना है कि आप किस फॉर्मेट में आपने सिलेक्शन की हुई है। तो मैं जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि मैं यूटीएम में काम करता हूं, तो इधर यूटीएम आपने सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करके आपने ओके कर लेना। फिर आपने यहाँ से पॉइंट की मार्किंग करनी है। तो मैंने ऑलरेडी पहले भी मार्किंग की, तो अभी मैं दोबारा से एक नए पॉइंट की मार्किंग के लिए अपने पॉइंट ले लेता हूँ। ठीक है, जिससे मैंने ऑलरेडी ये 4 पॉइंट ऑलरेडी ले के रखे हुए हैं। तो ये इस कॉर्नर पे रखा हुआ है मैंने, ठीक है, और दूसरी कॉर्नर पे था, तीसरी साइड पे भी कॉर्नर है, चौथा भी कॉर्नर है। ठीक है, तो हमने पहले कॉर्नर पे जाके इसके राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाके तो हमारे पास एक बॉक्स ओपन होगा जिसमें आपको ये नज़र आ रहा है ईस्टिंग नॉर्थिंग। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले ईस्टिंग को कॉपी करके सीधा ऑटो कैड पे चले जाना है। इधर अपने पॉइंट स्टाइल के लिए आपने ना पॉइंट रखे होंगे, वो किसी भी जगह पे रख सकते हैं। मैंने तो वैसे ये ड्राइंग के साथ एक रखे हुए हैं। तो आपने इधर पॉइंट पे जाके ईस्टिंग नॉर्थिंग जो ना वो 1 बाई 1 पेस्ट कर देनी है। जिस तरह भी ये नॉर्थिंग कर रहा हूँ, इधर जाके फिर मैं पेस्ट कर दूँगा। ठीक है, इसको इंटर करेंगे डायरेक्टली और ये अपने एग्जैक्ट पॉइंट पे चला जाएगा, एग्जैक्ट लोकेशन पे चला जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह हमने फिर ये दूसरे को भी सेलेक्ट करके दोबारा गूगल अर्थ में जाना है। वहाँ जाके दूसरे पॉइंट को, जो हम दूसरा पॉइंट लेना चाहते हैं, उसको राइट क्लिक करेंगे, उसकी प्रॉपर्टीज़ में जाके उसकी स्ट्रिंग को कॉपी करेंगे। उसके बाद दोबारा ऑटो कैड पे जाके उसी पॉइंट के एक्स पोजीशन पे जाके उसको पेस्ट कर देंगे। फिर हमने उसकी वाई पोजीशन पे जाना है, नॉर्थिंग को कॉपी करना है, फिर मिनिमाइज़ करके गूगल अर्थ पे चले जाएंगे। गूगल अर्थ के बाद ऑटो कैड पे चले जाएंगे। उसके बाद हमने वहाँ वाई वाली जगह पे इसको पेस्ट कर देना है। ठीक है, ये हमारे 2 पॉइंट अपनी एग्जैक्ट लोकेशन पे आ गई। इसके बाद हमने तीसरा पॉइंट लेना है। तीसरा पॉइंट भी इसी तरह सेम पहले की तरीकाकार की तरह अपने तीसरे पॉइंट पे क्लिक करना है। इधर आपने रोटेशन को बार बार चेक करते रहना है। ठीक है, रोटेशन ठीक रखेंगे तो आपका वो कोऑर्डिनेट ठीक रहेगा। तो इसके बाद हमने इसके राइट क्लिक किया, ठीक है, कॉपी करके दोबारा ऑटो कैड के उसी पॉइंट पे जाके पेस्ट कर देंगे। इसी तरह नॉर्थिंग को कॉपी किया, दोबारा ऑटो कैड पे गए, इधर वाई की पोजीशन पे जाके इसको नॉर्थिंग कर दिया। ठीक है, इसी तरह बाद में हम चौथे पॉइंट पे जाएंगे। चौथे पॉइंट पे जाके हम इसको ऐसे ही कॉपी करेंगे, इसकी प्रॉपर्टीज़ पे जाके, और प्रॉपर्टीज़ पे जाके इस तरह एक्स को के कोऑर्डिनेट को कॉपी करेंगे और इधर पेस्ट कर देंगे। इसके बाद हम दोबारा गूगल अर्थ की नॉर्थिंग वाले एरिया को कॉपी करेंगे और मिनिमाइज़ करके ऑटो कैड की फाइल में जाके वाई वाली पोजीशन पे पेस्ट कर देंगे। ठीक है, ये हो गया। इसको आप इधर से डन कर देंगे, इस तरह ओके कर देंगे। फिर आपने क्या करना है, आपने इन 4 पॉइंट के लिए पॉलीगॉन जो ना लाइन लगानी है। ठीक है, जो चारों कॉर्नर को आपस में इकट्ठा कर ले।
ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ہم کیا کریں گے, ایک کیز استعمال کریں گے, شارٹ کی استعمال کریں گے, پولی لائن جس کی شارٹ کی ہے PL. ٹھیک ہے. پولی لائن اس لیے ہوتی ہے کہ آپ جو بھی آپ کے پوائنٹ ہوتے ہیں ان کو اٹیچ کر کے وہ ایک باؤنڈری بنا لیتا ہے. ٹھیک ہے. تو باؤنڈری بنانے کے بعد وہ سارا ایریا اس باؤنڈری کے اندر اٹیچ ہو جاتا ہے. تو جس طرح ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہاں ہم کیا کریں گے, PL پولی لائن کے لیے سلیکشن کریں گے. ٹھیک ہے. اگر آپ نے یہاں چیک کر لینا, اگر آپ کی سلیکشن نہیں ہو رہی تو آپ نے اپنی سلیکشن کی سیٹنگ کو دیکھ لینا ایک دفعہ, تاکہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ سلیکشن آپ کی کچھ چیزیں مائنس میں ہوتی ہیں یا کچھ ان چیک ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے وہ آٹومیٹکلی سلیکٹ نہیں کر پاتا. ٹھیک ہے. تو اس لیے آپ نے DS کی کمانڈ لگا کے ایک دفعہ اس کو چیک کر لینا ہے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے, دوبارہ PL کی کمانڈ لگانی ہے, اور جب کمانڈ آپ کی لگ جائے گی آپ نے ڈائریکٹ اس کو سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے یہ دیکھیں, ابھی یہاں سے میں سلیکٹ کروں گا. ابھی یہ اس کا یہ تھوڑا ایشو آ رہا ہے کہ اس کی سلیکشن میں کچھ چیزیں ان چیک ہیں, اس کو آپ نے چیک کر لینا ہے. جی ابھی میں یہ تھوڑی سی سیٹنگ, اس کا کوئی ایشو تھا تو میں اس کو دوبارہ سیٹ کر کے, ابھی یہ دیکھیں میں پولی لائن پہ آیا ہوں, لائن سلیکٹ کی, پہلا پوائنٹ سلیکٹ کیا, یہاں سے میں نے دوسرا پوائنٹ سلیکٹ کیا. اس کے بعد ہم نیچے جدھر یعنی کہ پوائنٹ سٹائل آپ کے ایگزیکٹ کوآرڈینیٹ کے مطابق آئے ہوں گے, وہاں ان پوائنٹ کو آپ نے پلاٹنگ کرنا ہے. تیسرے کو کیا, پھر چوتھے پوائنٹ پہ آپ نے جا کے اوکے کیے, پھر لاسٹ والے پوائنٹ کو آپ نے کلوز کرنا ہے, C پریس کر کے انٹر کرنا ہے, تو آپ کا ایٹومیٹکلی کلوز ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ایٹومیٹکلی کلوز ہو جائے گا, تو آپ نے اس کو انٹر کر دینا ہے. ٹھیک ہے. انٹر کریں گے تو ابھی آپ کا نیکسٹ مرحلہ یہ ہوگا کہ آپ نے اسی باؤنڈری کو سلیکٹ کر لینا ہے, اور اپنے گوگل ارتھ میں جانے کے لیے شارٹ کی استعمال کرنی KML پہ کر کے اس کی سلیکشن کریں گے. آپ چاہے تو اسی مخصوص باؤنڈری کو بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں, ٹوٹل باؤنڈری کو بھی سلیکٹ کریں, یعنی کہ جتنی باؤنڈری آپ کو چاہیے گوگل ارتھ پہ اتنی باؤنڈری کو آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ میں نے تو جسٹ آپ کو رینڈم سمجھانے کے لیے کہ ہم اپنے گوگل ارتھ سے کیسے پوائنٹ لیتے ہیں, اور پوائنٹ لینے کے بعد اس کو UTM میں کنورٹ کر کے کیسے آٹو کیڈ میں لاتے ہیں. کیونکہ جس طرح میں نے وہاں سے آٹو کیڈ میں لے آیا ہوں, ابھی ہم صرف دوبارہ چیک کرنے کے لیے کہ یہ جو ہم پوائنٹ لے کے آئے ہیں اس کو اگر اب دوبارہ شفٹ کیا جائے دوبارہ گوگل ارتھ میں, تو وہ ہمارے ایگزیکٹ اسی لوکیشن پہ آتے ہیں. یعنی یہ ایک ری چیکنگ کرنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. اور جس طرح بھی میں نے یہ باؤنڈری لگا لی, ابھی میں دوبارہ KML کے تھرو دوبارہ گوگل ارتھ میں جاؤں گا. ابھی اپنی اس باؤنڈری کو وہاں جو ہے نا وہ سینڈ کروں گا. یہ دیکھیں سلیکشن کی, انٹر پریس کیا, انٹر پریس کریں گے تو یہ ہمیں ایٹومیٹکلی گوگل ارتھ میں لے جائے گا. یہ دیکھیں ابھی یہ تھوڑی دیر تک گوگل ارتھ میں چلا جائے گا. یہ دیکھیں یس کیا, اوکے کیا. یہ دیکھیں ابھی یہ ریڈ کلر کی ہم نے باؤنڈری مارک کی ہوئی تھی جو ہمارے پوائنٹ سٹائل پہ آ رہی تھی. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں آپ ابھی دوبارہ چیک کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں جدھر میں نے کیونکہ رینڈم پوائنٹ اٹھائے ہوئے تھے, ایگزیکٹ پوائنٹ نہیں اٹھائے ہوئے تھے, صرف رینڈم پوائنٹ اٹھائے تھے صرف سمجھانے کے لیے. ٹھیک ہے. تاکہ ایک طریقہ کار آپ کو سمجھ آ سکے. یہ دیکھیں ابھی میں نے وہ آپ کو دکھا رہا ہوں کہ جو ہم نے وہاں باؤنڈری سلیکٹ کی تھی اپنے پوائنٹ سے, جن پوائنٹ سے ہم نے اپنی باؤنڈری بنائی تھی اسی پوائنٹ سے ہم اپنی اس کو دوبارہ KML پہ شفٹ کیا ہے. KML کے ذریعے ہم نے گوگل ارتھ پہ شفٹ کیا ہے. اور یہ دیکھیں انشاءاللہ اسی پوائنٹ پہ یہ پہنچی ہے. اور آپ بھی جب اس کو اپلائی کریں گے اس میتھڈ پہ تو یہ اسی جگہ پہ پہنچے گی. ویسے اس کا ایک اور طریقہ بھی ہے, وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. کہ یہ تو ایک طریقہ تھا کہ ہم نے پوائنٹ کے تھرو, اگر ہمارے پاس سمپل پوائنٹ ہیں تو ہم اس کے تھرو ہم اپنا کوآرڈینیٹ آٹو کیڈ میں شفٹ کرنا چاہتے, تو وہ اس کا طریقہ کار یہ تھا. اگر ہمارے پاس لمبے ایریے میں بہت سارے پوائنٹ ہوں, ٹھیک ہے, یا بہت سارا لمبا ایریا ہو, تو ہم اس کے تحت اس طریقہ کار کے تحت کیسے آٹو کیڈ میں وہ فائل بنائیں گے, تو وہ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. اس میں بہت ساری آسانی ہوتی ہے, یعنی کہ سروے کی فیلڈ میں یا کسی بھی میجرمنٹ فیلڈ میں جب آپ کے پاس ایریا زیادہ ہو یا اس میں کارنر زیادہ ہو, پوائنٹ زیادہ ہو, تو ہمارے لیے وہ بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو ڈائریکٹلی گوگل ارتھ میں اس کی
बाउंड्री बना लें, ठीक है। उस बाउंड्री को फिर डायरेक्टली एक ही दफ़ा हम जाके ऑटोकैड में ट्रांसफ़र कर लें। जिस तरह मैंने आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि ऑटोकैड में हम अपने पॉइंट कैसे गूगल अर्थ से उठा के लेआउट में लाते हैं और उसको कैसे उसकी ड्राइंग बनाते हैं। तो आज की मुझे उम्मीद है इस वीडियो में आपको बहुत सारे पॉइंट क्लियर हो चुके होंगे कि हम गूगल अर्थ से जो हम यूटीएम के पॉइंट उठाते हैं उसको हम ऑटोकैड में कैसे ले जाके उनका लेआउट करते हैं। मुझे उम्मीद है आज की इस वीडियो में आपको वो पॉइंट क्लियर हो जाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा कि हम इसके अलावा गूगल अर्थ के अलावा और कौन से मेथड हैं जिनसे हम अपनी ड्राइंग तैयार कर सकते हैं या जिन में हम अपने कोऑर्डिनेट को चेंज कर सकते हैं या कोऑर्डिनेट को बना सकते हैं ओरिजिनल यूटीएम में। वो उस नए फंक्शन में मैं आपको अगली वीडियो में नेक्स्ट बताऊंगा। तो आज की इस वीडियो में यहाँ तक ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।